बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको हज़रत फ़ातिमा रज़ी तआला अन्हा की वफ़ात का वाक़या सुनाएंगे। ये दर्द भरा वाक़या सुनने के बाद आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। एक बार का वाक़या है कि बीबी फ़ातिमा के घर के तमाम काम करके आटे की चक्की पीस रही थी और रो रही थी। हज़रत अली घर में तशरीफ़ लाए कि देखते हैं कि घर के सारे काम हो चुके हैं और बीबी फ़ातिमा चक्की पीस रही हैं और साथ में रो रही हैं। हज़रत अली बीबी फ़ातिमा से पूछने लगे, ए फ़ातिमा, तू क्यों रो रही है और ये पानी किस लिए गर्म हो रहा है और इतना सारा आटा क्यों पीस रही हो? बीबी फ़ातिमा रोकर फरमाने लगी, ए मेरे प्यारे शोहर, आज मैंने ख्वाब देखा है कि मेरे अब्बू जान किसी चीज़ को तलाश कर रहे हैं। मैंने इनसे पूछा, ए अब्बा हजूर, आप किस को तलाश कर रहे हो? तो मेरे प्यारे अब्बा जान सरकार दो आलिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फ़ातिमा बेटी, मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। बीबी फ़ातिमा रोकर फरमाने लगी कि आज का दिन मेरा इस दुनिया में आखिरी दिन है। आज के दिन मैंने अल्लाह को प्यारे हो जाना है। हज़रत अली ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा रोने लगे और फरमाने लगे, ए फ़ातिमा, अभी तक तो सरकार दो आलिम के बिछड़ने का गम हमारे सीने में मौजूद है और तू अपने बिछड़ने की बात कर रही है। मैं तेरी इस जुदाई को कैसे बर्दाश्त करूँगा? तो बीबी फ़ातिमा फरमाने लगी कि जिस तरह आपने मेरे अब्बा हजूर की जुदाई का गम बर्दाश्त किया है, इसी तरह मेरी जुदाई का गम भी बर्दाश्त कर लीजिएगा। हज़रत अली पूछने लगे कि ये पानी क्यों गर्म कर रही हो और ये इतना आटा क्यों पीस रही हो? आज के दिन भी तुम ये काम कर रही हो, तुमने बहुत काम कर लिए हैं। बीबी फ़ातिमा रो कर फरमाने लगी, ऐ मेरे प्यारे शोहर, आपके भी तो हक़ अदा करने हैं और अपने बच्चों के भी हक़ अदा करने हैं। मैं पानी इसलिए गर्म कर रही हूँ क्योंकि अपने बच्चों को अपने हाथों से नहला सकूँ। मैं आटा इसलिए पीस रही हूँ ताकि मेरे बच्चे और आप इस आटे की रोटियाँ बनाकर खा सकें। मैं कपड़े धो चुकी हूँ ताकि आप पहन सकें। मेरे बाद मेरे बच्चों को कौन आटा गूँध कर पीस कर खिलाएगा? ये कहकर बीबी फ़ातिमा बहुत ही ज़्यादा रोने लगी और साथ में हज़रत अली भी रोने लगे। हज़रत अली बीबी फ़ातिमा को समझा कर वहाँ से उठा लेते हैं और कहते हैं, ये काम मत करो। तभी बीबी फ़ातिमा की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगती है। इन्हें तेज़ बुखार होना शुरू हो जाता है। हज़रत अली रो रहे हैं, बीबी फ़ातिमा रो रही हैं और इतने घर में इमाम हसन इमाम हुसैन तशरीफ़ ले आते हैं। वो दोनों अपनी माँ और बाप को रोते हुए देखते हैं तो अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं। ज़रा सोचिए वो मंज़र कैसा होगा, वो आलम कैसा होगा जिसकी माँ को पता चल जाए कि आज उसने रुखसत हो जाना है और मेरे बच्चों का क्या बनेगा? मेरे बच्चों को कौन खाना खिलाएगा? मेरे बच्चों को कौन रोज़ सुलाएगा? इस माँ के दिल पे क्या गुज़रती होगी? हज़रत अली बहुत ही ज़्यादा रोने लगे और बीबी फ़ातिमा भी रोने लगी और अपनी माँ और बाप को देखकर इमाम हसन और इमाम हुसैन भी रोने लगे और पूछने लगे कि ए अब्बा जान, आप क्यों रो रहे हैं? हज़रत अली खामोश रहे। फिर बीबी फ़ातिमा से पूछने लगे, ए अम्मी हजूर, आप क्यों रो रही हैं? तो बीबी फ़ातिमा ने फरमाया कि तुम दोनों अपने नाना जान की कब्र पर चले जाओ। हदीस शरीफ में आता है कि इमाम हसन और इमाम हुसैन सरकार दो आलिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर चले जाते हैं। वहाँ जाकर बैठ जाते हैं। तभी अंदर से आवाज़ आती है, ऐ मेरे प्यारे बच्चों, तुम यहाँ तो बार बार आते रहोगे, अपनी माँ के पास वापस चले जाओ। लेकिन आज अपनी माँ को जी भर के देख लो, इसके बाद तुम्हारी माँ तुम्हें कहीं नज़र नहीं आएगी। जब ये बात हसन और हुसैन के कानों में पड़ती है तो वो दोनों दौड़ते हुए घर चले जाते हैं और अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं और खूब रोते हैं। हज़रत अली भी रो रहे हैं, फ़ातिमा भी रो रही हैं, इमाम हसन भी रो रहे हैं, इमाम हुसैन भी रो रहे हैं। इतने में बीबी फ़ातिमा की तबीयत और ज़्यादा ख़राब होने लगती है। हज़रत अली को अपने पास बिठाकर इनसे 3 बातें करती हैं। पहली बात तो वो ये कहती हैं कि अगर मैंने आपकी खिदमत में कभी भी कोई कोताही की हो, आपके साथ कोई भी नाफरमानी की हो, आपका हुक्म ना माना हो, तो मुझे मुआफ़ कर दीजिए। हज़रत अली रोकर कहते हैं कि फ़ातिमा, तू नबी की बेटी है, तूने अपना हक़ पूरी तरह से अदा किया है। मैं तुझसे हमेशा खुश हूँ।
مجھے کوئی گلہ نہیں۔ بی بی فاطمہ دوسری بات کہتی ہیں، اے میرے پیارے شوہر، جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں تو آپ نے اگر دوسری شادی کرنی ہو تو کر لیجئے گا۔ میرے بعد میرے بچوں کو میرے جتنا پیار دیجئے گا، ان کو ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دیجئے گا۔ اور بی بی فاطمہ کی تیسری بات آپ کو بھی حیران کر دے گی۔ بی بی فاطمہ فرماتی ہیں کہ جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں تو آپ میرے جنازے میں کسی کو بھی نہ بلائیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی حیران رہ جاتے ہیں اور کہتے ہیں، اے فاطمہ، تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرے جنازے میں کیوں کسی کو نہ بلاؤں؟ تو بی بی فاطمہ فرماتی ہیں کہ میں نے آج تک اپنے آپ کو پردے میں رکھا ہے، کسی غیر مرد کی نظر نہیں پڑی۔ میں چاہتی ہوں کہ میرے مرنے کے بعد بھی مجھ پر کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے۔ جب شام ہو جائے، اندھیرا ہو جائے، تب مجھے دفن کر دیجیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی بہت رونے لگتے ہیں۔ بی بی فاطمہ بھی رو رہی ہیں، امام حسن بہت رو رہے ہیں، امام حسین بھی بہت رو رہے ہیں۔ سوچئے ذرا وہ منظر کیسا ہوگا جب ماں رخصت ہو رہی ہے ہمیشہ کے لیے اور اس کے بچے اس کے پاس بیٹھ کر رو رہے ہیں۔ یہ الفاظ کہہ کر بی بی فاطمہ ایک بات اور کہتی ہیں کہ میں نے آج روزہ رکھا تھا۔ میرے بابا جان میرے خواب میں آ کر میرے بابا جان نے کہا تھا تو سحری علی کے دسترخوان پر کرنا اور افطاری کرنا میرے ساتھ، اپنے پیارے بابا جان کے ساتھ۔ یہ بات کہہ کر بی بی فاطمہ اللہ کو پیاری ہو جاتی ہیں۔ بی بی فاطمہ کو کفن پہنایا جاتا ہے، ان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ جب بی بی فاطمہ کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو ایک طرف سے حضرت علی کندھا دیتے ہیں، دوسری طرف سے امام حسن کندھا دیتے ہیں، اور تبھی وہاں پر ایک صحابی پہنچ جاتے ہیں، ان کا نام حضرت ابو ذر غفاری ہوتا ہے۔ حضرت علی ان سے فرماتے ہیں کہ آج نبی کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، ایک طرف سے تم کندھا دے دو۔ اس طرح یہ جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ وہ دونوں معصوم بچے امام حسن اور امام حسین رو رہے ہیں، حضرت علی رو رہے ہیں، حضرت ابو جنازہ قبر کے پاس رکھا جاتا ہے اور قبر کھود دی جاتی ہے۔ حضرت علی اس قبر کو دیکھتے ہیں جس میں بی بی فاطمہ کو رکھنا ہوتا ہے۔ حضرت علی بہت ہی زیادہ روتے ہیں، ان کی داڑھی بھیگ جاتی ہے، ان کے کپڑے بھی بھیگ جاتے ہیں۔ حضرت علی کبھی اپنے بچوں کو کبھی فاطمہ کو دیکھتے ہیں اور یہ منظر دیکھتے ہوئے حضرت ابو ذر غفاری بھی روتے ہیں اور قبر سے کہتے ہیں، تجھے پتہ ہے یہ جنازہ کس کا ہے؟ محمد کی بیٹی کا جنازہ ہے، علی کی بیوی کا جنازہ ہے، جس کو حسن اور حسین کہتے ہیں، یہ ان کی ماں کا جنازہ ہے۔ تبھی قبر سے آواز آتی ہے کہ میں رشتہ دار نہیں دیکھتی، میں اعمال دیکھتی ہوں۔ یہ قبر کی آواز جو آئی تھی وہ بی بی فاطمہ کے لیے نہیں تھی، کیونکہ بی بی فاطمہ تو بخشی بخشائی تھیں اور وہ جنت کی عورتوں کی سردار تھی۔ بی بی فاطمہ تو ہر گناہ سے پاک تھیں، یہ آواز تو ہم جیسے گنہگار لوگوں کے لیے تھی۔ بی بی فاطمہ کو قبر میں دفنایا گیا اور حضرت علی اپنے بچوں کو سینے سے لگا کر قبر کے پاس بیٹھے کافی دیر روتے رہے۔ دونوں بچے بھی کافی دیر تک روتے رہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ واقعہ اچھا لگا ہو تو میری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔